मा बकाउल उम्मती बाद शतमी नबीहा, उस उम्मत को भी जिंदा रहने का कोई हक नहीं है अगर उसके नबी को कोई गाली दे और फिर उसका बदला ना ले लिया जाए। उस उम्मत को भी जिंदा रहने का कोई हक नहीं है। और ये बात इमाम मालिक ने अपनी तरफ से नहीं कही। आज ये बातें हम करेंगे, करते हैं, और शरीयत को छुपाना हराम समझते हैं। इन लोगों को बड़ी तकलीफ होगी कि ये मौलवी कैसे फतवे देते हैं। ये मौलवी का फतवा है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन सब्बा नबियन फक्तुलूहु। क्या आप जवाब दें? मन सब्बा नबियन फक्तुलूहु और मन सब्बा सहाबी फजलिदूहु। क्या मतलब? जो कोई नबी को गाली देगा उसके सर को उसके तन से जुदा कर दिया जाएगा, और जो कोई मेरे सहाबी को गाली देगा उसको कोड़े भी लगाए जाएंगे, उसको दुर्रे भी लगाए जाएंगे, उसको कैद में भी डाला जाएगा, उसको अदियत भी दी जाएगी, यहां तक कि वो तौबा ना कर ले। बात समझ आई? ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कुलिया दे दिया। इब्ने खत्तल, बड़ी बातें होती है, ठीक है, रसूलुल्लाह के पास ये इख्तियार था कि वो अपनी मर्जी से किसी को मुआफ कर दें, अपनी मर्जी से। साहिब शरीयत है, वही आ रही है, किसी को माफ किया, किसी को सजा दी, ये रसूलुल्लाह का इख्तियार है। लेकिन जब रसूलुल्लाह और दीन और शरीयत कोई आइन, कोई कानून, कोई ला दे जाए, फिर उम्मती को ये इख्तियार नहीं है कि वो ये दलाइल पेश करे, रसूलुल्लाह ने फलां को माफ कर दिया था, तुम भी माफ कर दो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह मक्का के मौके के ऊपर बयान किया जाता है कि सहाबा तलवारें तेज कर रहे थे, बिलाल खुश थे, आज खून का बदला खून लिया जाएगा। रसूलुल्लाह ने कहा था, ला तसरीबा अलैकुमुल यौम, आज तुम्हें मैं मुआफ करता हूं। ये हदीस तो बयान कर दी जाती है, अगली बात नहीं बयान की जाती। रसूलुल्लाह ने साथ में ये भी कहा था, इन सब को, ये मेरे भाई हैं, मुआफ करता हूं, मगर इब्ने खत्तल को, उन चार को, उसको जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गाली दी, खाना काबा के पर्दे के साथ भी लटका हुआ होगा, उसको वहीं पे कत्ल कर दिया जाएगा। साहबा ने फिर किया कि नहीं? खाना काबा मस्जिद हराम है, हुर्मत वाली जगह है, खाना काबा के पर्दे के ऊपर लटके हुए इब्ने खत्तल को और दीगर लोंडियों को कत्ल करने का हुक्म रसूलुल्लाह ने दिया था कि नहीं? वजह क्या थी? अम्मी आयशा बयान करती हैं कि अल्लाह की कसम रसूलुल्लाह ने कभी अपना जाती इंतकाम नहीं लिया। ये बात समझने की जरूरत है। रसूलुल्लाह ने अपना जाती इंतकाम कभी नहीं लिया, तो इनको कत्ल क्यों करवाया? इसका मतलब है ये शरई सजा थी, ये अल्लाह की तरफ से नाजिल हुई थी, ये रसूलुल्लाह का जाती इंतकाम नहीं था। क्योंकि मुआशरे के अंदर जो बिगाड़, जो फसाद रसूलुल्लाह को गाली देने से और रसूलुल्लाह को बुरा कहने से बपा होता है, वो इतना शदीद है कि उसकी एक ही सजा है कि गुस्ताहे रसूल की गर्दन को उसके तन से जुदा कर दिया जाए। एक ही सजा है, मन सब्बा नबियन फक्तुलूहु मन सब्बा सहाबी फजलिदूहु। ये कुलिया याद कर लें। रसूलुल्लाह, और ये भी बड़ी बात है, जो बात जिस महल के ऊपर हो वो नहीं समझी जाती। रसूलुल्लाह ने हुक्म दिया है औरतों को कत्ल ना किया जाए, जंग के अंदर भी बच्चों को कत्ल ना किया जाए, बूढ़ों को कत्ल ना किया जाए, दरख्त को ना काटा जाए, खेतियों को ना बिगाड़ा जाए। ये सारे हुक्म मौजूद हैं, आप जानते हैं अल्लाह के फजल से। अब बताइए, एक तरफ तो रसूलुल्लाह औरतों को हालत जंग में कत्ल करने की इजाजत नहीं देते, एक तरफ फतेह मक्का के मौके के ऊपर 4 लोंडियों के कत्ल की इजाजत। दूसरी तरफ देखिए, एक साहबी है नबीना साहबी हैं, और वो खुद बयान करते हैं कि मेरी एक लोंडी थी। आप ये सारे अहकामात शरी जानते हैं, आपको एक अरसे से बयान कर रहा हूँ। उम्मे वलद थी। उम्मे वलद का हुक्म आपको पता, बीवी जैसा होता है, लोंडी का नहीं रहता। और वो कहते हैं उस लोंडी में से मेरे 2 खूबसूरत मोतियों जैसे बेटे थे, मोतियों जैसे बेटे थे। वो रसूलुल्लाह की ज़ात में तौहीन किया करती थी। मैं उसको समझाता था, जुबान को कंट्रोल कर, लगाम दे। फिर एक रात वो हद से ज्यादा बढ़ गई और रसूलुल्लाह के बारे में गाली निकाल दी, मुआज़ल्लाह। फिर मैंने ये नहीं देखा
کہ میرے موتیوں جیسے بچوں کی ماں ہے، میں نے تلوار کو نکالا، پیٹ میں ڈالا، سینے تک لے گیا اور رسول اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو گیا۔ رسول اللہ نے لوگوں کو اکٹھا کر کے کہا، اور لوگوں سن لو، اس عورت کا خون رائے گا چلا گیا۔ لوگوں نے کہا یہ نبینہ تو بڑا عظمت والا ہے، یہ نبینہ کے اوپر رسول اللہ نے کیسا شرعی حکم لاگو کر دیا ہے۔ حضرت عمر یہ باتیں سن رہے ہیں، نابینا نابینا، کہا کس کو نابینا کہتے ہو؟ یہی بصیر و بینا ہے، یہی علم و دانا ہے، اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کا دفاع کیا ہے، آج کے بعد کوئی اسے نبینا مت کہے۔ من سب نبیا فاقتلوہ، جو کوئی نبی کو گالی دے اس کو قتل کیا جائے گا۔ یہ شرعی حکم ہے، یہ اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا۔ اسماء بنت ابی بات عورتوں کی ہے، یہ عورت کا قتل ہوا ہے کہ نہیں؟ حرب میں، جنگ میں عورت کو قتل کرنا جائز نہیں ہے، لیکن جو رسول اللہ کو گالی دے گی اس کو بستر کے اوپر بھی قتل کر دیا جائے گا۔ پاکستان کے اندر یہ وضاحت بھی ضروری ہے، 295 کا قانون موجود ہے۔ جب کسی ریاست کے اندر کوئی قانون موجود ہو پھر قانون ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے، پھر اس قانون کے ذریعے پروب کرنا چاہیے معاملہ۔ یہ تو ایک جزوی بات۔ اسماء بنت مروان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخ تھی۔ عمیر بن عدی کو پتہ لگا میرے قبیلے کی یہ عورت بڑی عزت والی ہے، بڑی حشمت جاہ و جلال والی ہے، اس نے رسول اللہ کو فلاں فلاں جگہ پہ برا بلا کہہ دیے۔ تلوار لے کے نکلے، اس کی گردن کو کاٹ دیا، اسماء بنت مروان کو لٹا کے ذبح کیا۔ قبیلہ اکٹھا ہو گیا، کیا کرتے ہو عمیر؟ اپنے ہی قبیلے کی عورت کو قتل کر رہے ہو، یہ کیا تم پہ جنون طاری ہو گیا؟ کہا اللہ کی قسم جو الفاظ اس نے کہے ہیں، میرا پورا قبیلہ اگر ان الفاظ کے ساتھ متفق ہے تو پھر لیٹ جائے۔ عمیر بن عدی ایک ایک کو ذبح کر کے جائے گا۔ من سب نبیا فاقتلوہ، اور عمیر بن عدی رسول اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ کیا کہا؟ معافی کے قصے تو بڑے ہم سناتے ہیں، یہ واقعات کہاں پہ چھپاتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، دیکھیں کتنا بڑا جملہ رسول اللہ نے کہہ دیا، جو کوئی اس زمین کے اوپر ایسے شخص کو دیکھنا چاہتا ہے جس نے اللہ کی مدد کی اور رسول اللہ کی مدد کی، وہ عمیر بن عدی کے چہرے کو دیکھ لے۔ اللہ کی مدد کی، رسول اللہ کی مدد کی۔ آج ہم اتنے بے بس ہیں، بے کس ہیں، بائیکاٹ کی آواز اٹھاؤ، لبرل مافیا یا مولوی بائیکاٹ کی باتیں کرتے ہیں، کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اس حوالے سے بھی اپنی چند گزارشات کو آگے چل کے رکھوں گا۔ میرے